बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट ओसामा बिन लादेन, जो एक बहुत बड़ा और मशहूर रईस ख़ानदान बिन लादेन ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। ओसामा बिन लादेन बेसिकली एक सऊदियन हैं और एक बिज़नेसमैन के बेटे थे, लेकिन अमेरिका की तरफ से उन्हें एक टेररिस्ट डिक्लेयर किया गया और अमेरिका इस बात पर कायम दायम है कि उसने ओसामा बिन लादेन को 1 मई 2011 को एबटाबाद में कत्ल कर दिया। बहरहाल ओसामा बिन लादेन और 9/11 का एक बहुत ही गहरा ताल्लुक है। ओसामा बिन लादेन भी सऊदी अरब से ताल्लुक रखते थे। ओसामा बिन लादेन मोहम्मद बिन ओस बिन लादेन के साहबजादे हैं, जो शाह फैसल के ख़ास दोस्तों में शुमार किए जाते थे। बिन लादेन का कारोबार पूरे मशरिक़ वस्ता में फैला हुआ है। ओसामा के बकौल इनके वालिद ने इमाम मेहदी की मदद के लिए अपने करोड़ों डॉलर्स का एक फ़ंड कायम किया था और वो सारी ज़िंदगी इमाम मेहदी का इंतज़ार करते रहे। एक इंटरव्यू में ओसामा बिन लादेन ने अपने वालिद के बारे में बताते हुए कहा कि शाह फैसल 2 ही शख्स की मौत पर रोए। इनमें से एक मेरे वालिद मोहम्मद बिन लादेन थे और दूसरे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। ओसामा बिन लादेन ने सऊदी अरब से इब्तदाई तालीम हासिल की और बाद उन्होंने रियाज़ की किंग अब्दुल अज़ीज़ यूनिवर्सिटी से मास्टर इन बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन किया। बिन लादेन के बारे में बाज़ मगरबी साफ़ियों का मानना है कि उन्होंने अंदरून लंदन की किसी यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग की डिग्री भी हासिल की थी। ताहम बिन लादेन के करीबी हल्के में इस बात की नफ़ी की जाती है। 80 के अशरे में ओसामा बिन लादेन मशहूर अरब आलिम दीन शेख अब्दुल्ला अज़्ज़ाइम की तहरीक पर अपनी तमाम ख़ानदानी दौलत और ऐशोआराम की ज़िंदगी को हैरबाद कहकर कम्युनिस्टों से जिहाद करने के लिए अफ़गानिस्तान आ गए। मुजाहिदीन के हाथों रूस की शिकस्त के बाद जब मुजाहिदीन की क़यादत अफ़गानिस्तान में इक़्तिदार के हसूल के लिए आपस में झगड़ पड़ी तो बिन लादेन मायूस होकर सऊदी अरब वापस चले गए। जब बिन लादेन सऊदी अरब में थे तो सद्दाम हुसैन ने 1991 में कुवैत पर हमला करके इस पर कब्ज़ा कर लिया। इस मौके पर जहाँ दुनिया के अक्सर ममालिक ने इराक़ के इक़दाम को खुली जाहरियत करार दिया, वहाँ बाकी अरब ममालिक इराक़ के इस कदम को मुस्तक़बिल में अपनी सलामती के लिए ख़तरा समझने लगे। इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए जहाँ अमेरिका ने एक तरफ कुवैत का बहाना बनाकर इराक़ पर हमला किया तो दूसरी तरफ वो सऊदी अरब की सलामती के लाहक ख़तरात का बहाना बनाकर शाह फहद की दावत पर मुक़द्दस सरज़मीन में दाखिल हो गए। ताहम इस मौके पर बिन लादेन ने मुक़द्दस सरज़मीन पर अमरीकी फ़ौजियों की आमद की पुरज़ोर मज़म्मत की और शाह फहद को ये तजवीज़ दी कि इराक़ के ख़तरे से निपटने के लिए एक इस्लामी फ़ौज तश्कील दी जाए और उम्मीद दिलाई जाए कि वो इस काम के लिए अपना असर और रसूख भी इस्तेमाल करेंगे। ताहम हद में हरीमैन शरीफैन शाह फहद ने शेख ओसामा के मशवरे को यकसर नज़रअंदाज करके अपनी तमाम तर तवज्जो अमेरिकन पे डाल दी, जिसके नतीजे में शाही ख़ानदान और ओसामा के माबैन तलख़ी पैदा हो गई और बिलाखिर 1992 में ओसामा बिन लादेन ने सऊदी अरब लेफ्ट कर दिया और सूडान चले गए। ओसामा बिन लादेन सूडान में बैठकर मुक़द्दस सरज़मीन पर नापाक अमरीकी वजूद के ख़िलाफ़ अरब नौजवानों में एक तहरीक पैदा की। ओसामा बिन लादेन नहीं चाहते थे कि अमेरिकन उस वक़्त मशरिक़ वस्ता में अपनी मुदाखलत करें। ये वो वक़्त था जब तंजानिया और नैरोबी में अमरीकी मफादात पर कामयाब हमलों के बाद सूडानी हुकूमत ओसामा बिन लादेन की सूडान में मौजूदगी पर शदीद अमरीकी दबाव का शिकार थी। इस दौरान में तालिबान पाकिस्तानी एजेंसियों की मदद से काबिल फतह करके तकरीबन 60% अफ़गानिस्तान पर कदम जमा कर एक मुस्तहकम हुकूमत कायम कर चुके थे। इसी साल 1996 में बिन लादेन अपने एक प्राइवेट चार्टर जहाज़ के ज़रिए अफ़गानिस्तान पहुँचे, जहाँ उन्होंने तालिबान के मुला उमर से मुलाकात की और अमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान में सरकारी पनाह हासिल की। ओसामा बिन लादेन ने अफ़गानिस्तान के मानूस माहौल में बैठकर अपनी तंजीम अल-कायदा को असर नौ मुनज़्ज़म किया और दोबारा अल-कायदा के अमीर बन गए। 1997 में अमरीकी सदर बिल क्लिंटन ने ओसामा बिन लादेन की हवालगी के हवाले से तालिबान पर दबाव डाला, मगर तालिबान ने अपने मेहमान को अमरीका के हवाले करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद तालिबान और अमरीका में तलही काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी। 1998 में अमरीका ने क्रूज़ मिज़ाइल से अफ़गानिस्तान और सूडान पर हमला किया और दावा किया कि हमले में ओसामा बिन लादेन के जहादी कैंप को निशाना बनाया गया है और हमलों का मकसद ओसामा बिन लादेन की ज़िंदगी को ख़त्म करना है। इस हमले के बाद बिन लादेन को इस्लामी दुनिया में एक नई शनाख्त मिली, पूरी दुनिया में इसकी शोहरत हुई और हर जगह इसी का तज़किरा होने लगा। इस हमले के बाद अल-कायदा के कदरे का मकबूल रहनुमा पूरी दुनिया में अमरीकी अज़ाइम और जाहिरियत के सामने मद्दे मुकाबल होने के तौर पर पहचाने लगे। दूसरी जानब 11 अक्टूबर 2001 में 9/11 का वाक़या पेश आया, जिसमें 4 जहाज़ हाईजैक किए गए
جن کو 2 کو ٹوین ٹاور، ایک کو واشنگٹن ڈی سی پینٹاگون پر کریش کیا گیا، جس کی وجہ سے دنیا کی بلند ترین عمارتیں یعنی کہ ٹوین ٹاورز کریش کر گئے۔ اس کا سارا الزام اسامہ بن لادن پر لگا دیا گیا، تاہم بن لادن نے اس تمام واقعے میں ملوث ہونے سے واضح انکار کر دیا۔ اس کے باوجود دنیا کے سب سے طاقتور ملک نے اقوام متحدہ کی منظوری کے ساتھ کم از کم 40 دوسرے خوشحال ملکوں کے ساتھ مل کر اکتوبر 2001 کے وسط میں دنیا کے کم زور ترین اور پسماندہ ترین ملکوں میں سے ایک پر حملہ کر دیا۔ تاہم 7 سال گزر جانے کے باوجود اسے بنیادی مقصد یعنی بن لادن کو پکڑنے اور القاعدہ کو ختم کرنے میں کوئی کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ آج بھی امریکنز کے پاس میڈیا کو جاری کرنے کے لیے اپنے دعوے تو بہت ہیں، لیکن در حقیقت ان کے دامن میں ناکامی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اسامہ بن لادن کی زندگی کی طرح ان کی موت بھی ساری دنیا کے لیے ایک معمہ بنی رہی، اور اس کی وجہ خود امریکی حکام کا یہ رویہ تھا۔ ایک نقطہ نظر کے مطابق ان کی موت کچھ اس طرح ہوئی۔ 10 مئی کو ڈان نیوز ٹی وی پر خبر القاعدہ کی وضاحت شائع ہوئی، جس میں بتایا گیا کہ شیخ اسامہ 2003 میں انتقال کر گئے تھے۔ حالانکہ 4 مئی کو ایک جہادی ویب گاہ کے حوالے سے یہ بات پھیلائی گئی کہ القاعدہ نے اسامہ بن لادن کی موت کی تصدیق کی ہے۔ القاعدہ کے رابطوں کا کئی سال تک تعاقب اور پکڑے گئے قیادیوں سے تفتیش کے نتیجے میں CIA نے پتہ لگایا کہ پاکستانی علاقے ایبٹ آباد میں ایک مکان ایسا ہے جس کے رہائشی پراسرار حد تک خود کو سماجی و معاشرتی معاملات میں محدود رکھتے ہیں۔ حتی الامکان اس جگہ کی جاسوسی کرنے کے باوجود حکام اس میں اسامہ بن لادن کی موجودگی کی تصدیق کرنے میں ناکام رہے۔ بلاخر امریکی حکام نے رسک لینے کا فیصلہ کیا۔ پینٹاگون نے اس مقام پر فوجی آپریشن کی منظوری دی اور اس آپریشن کے لیے افغانستان میں بگرام میں موجود امریکی فوجی اڈے کو آپریشن مرکز بنایا گیا۔ اس سلسلے میں امریکی فوجیوں کو اس بات کا اندیشہ نہیں تھا کہ وہ پاکستانی علاقے میں جارحیت کرنے جا رہے ہیں، کہ انہیں یقین تھا کہ پاکستانی حکام پچھلے واقعات کی طرح اس دراندازی پر بھی خاموش رہیں گے۔ اندیشہ صرف اس بات کا تھا کہ کہیں اتنے بڑے اور اہم آپریشن کے نتیجے میں بن لادن تو دور کی بات القاعدہ کو کوئی رکن بھی ہاتھ نہ آئے۔ 1 اور 2 مئی 2011 کے درمیانی شب امریکی فوجی ہیلی کاپٹر نے پاکستانی سرحد عبور کر کے اس مکان پر دعویٰ بول دیا۔ آپریشن کے ابتدائی مرحلے کے دوران ایک ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، جس کے متعلق یہ شبہ ہے کہ اسے امریکی حکام نے خود مار کر گرایا تاکہ آپریشن میں اپنے لیے ہمدردی کا جواز پیدا کر سکیں۔ آپریشن جاری رہا۔ مکان میں اسامہ بن لادن کے ساتھ اس کے بیوی بچے بھی موجود تھے۔ بعض القاعدہ ارکان کے بقول اسامہ بن لادن ہر وقت خود کا جیکٹ پہنے رکھتے تھے، لہٰذا انہوں نے گرفتاری سے پہلے ہی خود کو دھماکے سے اڑا لیا تھا، جبکہ امریکی فوجیوں کے دعوے کے مطابق بن لادن کو گولی مار کر ہلاک کیا گیا۔ ایک امریکی فوجی کے بیان کے مطابق بن لادن گرفتاری کے وقت غیر مسلح تھے۔ اس آپریشن کے مناظر براہ راست مختلف مقامات پر نشر کیے جا رہے ہیں، جس میں پینٹاگون اور وائٹ ہاؤس بھی شامل ہے۔ آپریشن چند ہی منٹوں میں ختم ہو گیا۔ پاکستانی حکام کو جتنی دیر میں امریکی تیراندازی کے بارے میں معلوم ہوا اور ان کے جیٹ طیاروں نے مذکورہ مکان کی طرف آنے کے لیے پرواز کی، ان سے پہلے ہی آپریشن میں حصہ لینے والے فوجیوں نے اسامہ بن لادن کی لاش، اس کی بیوی بچوں اور اس کے مکان سے ملنے والے تمام اہم سامان لٹریچر ہیلی کاپٹر میں ڈال کر افغانستان میں اپنے اڈے پر پہنچا دیے۔ وہاں پہنچ کر DNA کے ذریعے اسامہ بن لادن کی میت کی پہچان کی گئی، مگر بن لادن کی لاش کی تصویر کبھی منظر عام پر نہیں آئی، جبکہ اس کی میت کو بھی بحیرہ عرب میں موجود امریکی بحری بیڑے پر پہنچایا گیا۔ بعد ازاں اس کو بحیرہ عرب میں سمندر میں پھینک دیا گیا۔ مشہور امریکی صحافی سیمور ہرش نے اسامہ بن لادن کی اس موت میں حملہ پر شک کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امریکی بالکل جھوٹ پر مبنی۔ بہرحال اسامہ بن لادن کی موت کب واقع ہوئی اس بارے میں کوئی بھی نہیں جانتا ہے۔ اسامہ بن لادن نے 9/11 کی ذمہ داری لینے سے صاف انکار کر دیا تھا۔